रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। मेरी तरफ़ से तमाम अहले ईमान, अहले इस्लाम को रमज़ान की पहली रात मुबारक हो, पहला आशरा मुबारक हो। पहला आशरा ये रहमत का होता है, मर्सी का होता है, और दूसरा मग़फ़रत का होता है। 10 दिन रहमत के, 10 दिन बख्शिश के, 10 दिन जहन्नुम से आज़ादी के। तो जो ही रमज़ान की शाम होती है तो फ़ौरन आसमान के दरवाज़े बंद हो जाते हैं। आसमानी दरवाज़े खुले रहते हैं, शयातीन ऊपर तक जाते हैं और फ़रिश्तों की बातें सुनकर नीचे आके आमलों को बताते हैं, उनके कानों में, वो आगे लोगों को बताते हैं उनकी रोज़ी रोटी चली हुई है, लोग अपने वहम का शिकार होकर अपना पैसा ज़ाय कर रहे हैं। ज़िमन में बात आ गई, मेरी गुजारिश है आमलों से बचो। कुरान सबसे बड़ा अमलियात है, कोई मसला हो कुरान सबसे बड़ा अमलियात है। कुरान को वसीला बनाओ और अल्लाह से मांगो। तो पहली रात के होते ही जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं, जहन्नुम के दरवाज़े बंद हो जाते हैं, आसमानी दरवाज़ों पर पहरा लग जाता है और उस पर दरवाज़े भी बंद हो जाते हैं। शयातीन ऊपर जाएं तो उनको रुजूम लिशयातीन, उनको फिर अंगारे पड़ते हैं ज़बरदस्त, जिससे वो जल के राख हो जाते हैं। लिहाजा रमज़ान में वो ऊपर नहीं जाते और बड़े जितने शैतान हैं वो सब कैद हो जाते हैं। और इस रिवायत का एक मतलब ये भी बयान किया जाता है कि सारे शैतान, लेकिन हदीस पाक में आता है तुसफ़्फ़दु फ़ीहि मरदतुश्शयातीन, इस महीने में जो सरकश किस्म के शैतान होते हैं उनको कैद कर दिया जाता है। और एक हवा चलती है जिसको मुसीरा कहते हैं, तो जन्नत सारी खुशबू से महक जाती है। तो जन्नत की हूरें वो दरवाज़ों पे आकर कहती हैं रिज़वान से, जो GM है, जनरल मैनेजर है जन्नत का, कि रिज़वान ये कैसी रात? तो वो उन्हें बताता है कि ये रमज़ान की रात है। आज की रात जन्नत के दरवाज़े खोल दिए गए रोज़ेदारों के लिए, जहन्नुम के बंद कर दिए गए रोज़ेदारों के लिए, और अल्लाह की तरफ से ऐलान होता है कोई है मांगने वाला। अल्लाह का अर्श सबसे बड़ी जो दौलत है, जन्नत भी सब कुछ है और बड़ी नेमत है, लेकिन अल्लाह का अर्श पहले आसमान पर आ जाता है। अल्लाह ताला आने और जाने से पाक है, अल्लाह ताला ला मकान व ला ज़मान है, लेकिन जैसे मेरे नबी ने फरमाया हम वैसे नकल करते हैं और इसकी मुराद क्या है वो अल्लाह पे छोड़ते हैं। तो अल्लाह का अर्श पहले आसमान पे आ जाता है और अल्लाह की तरफ से ऐलान होता है हल मिन साइलिन फ़अतियहु, कोई है मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। हल मिन मुस्तग़फ़िरिन फ़अग़फ़िर लहु, है कोई बख्शिश का चाहने वाला कि मैं उसकी बख्शिश करूं। अब एक सवाल करते हैं, हमने तो बड़ा मांगा, हमारी तो सुनता नहीं। तो वो कहता है उजीबु दावत दाई इज़ा दाआन, मैं ज़रूर सुनता हूँ, ये हो ही नहीं सकता कि मैं ना सुनूं। सुनाने के कुछ कानून हैं, उनको फॉलो करो तो मैं सुनता हूँ। मसलन किसी की कमाई हराम है तो उसकी दुआ रुक जाती है, सुनता उसकी भी है, लेकिन दुआएं कबूल होने के लिए एक हदीस याद आ गई। एक साहब ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह उरीदु अन तुस्तजाब दावती, मैं चाहता हूँ मेरी दुआएं कबूल हों। आपने फरमाया इज्तनिब मिन अक्लिल हराम तुस्तजब दावतुक, ये बड़े ज़माने बाद मुझे ये जुमला याद आया। आपने फरमाया हराम खाना छोड़ दे तेरी दुआएं कबूल होंगी, रिज़्क़ हराम छोड़ दे तेरी दुआएं कबूल होंगी। अल्लाह ने इतना वादा किया है कि मैं देता हूँ, तुम्हारी तनख्वाह थोड़ी है। शैतान कहता है कैसे गुजारा होगा, रिश्वत नहीं लोगे कैसे गुजारा होगा, तुम्हारा कारोबार है, सारे बाज़ार वाले झूठ बोल रहे हैं, तुम सच बोलोगे
تو تمہارا سودا کون خریدے گا؟ تو اس سب کا اللہ نے کہا الحمدللہ رب العالمین، میرے بندوں گھبراؤ نہیں، پالنے والا تمہارا اللہ ہے، صرف تمہیں نہیں پالتا، کل کائنات کو پالتا ہے۔ ان اللہ الرزاق ذو القوۃ المتین۔ قرآن شروع کیا الحمدللہ رب العالمین، قرآن کو ختم کیا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، رب پہ شروع کیا، رب پہ ختم کیا، کہ اس میں ہمیں بہت دھوکہ لگتا ہے کہ روٹی کہاں سے کھائیں گے، بچوں کی فیسیں کہاں سے دیں گے، تو رازق اللہ ہے۔ نماز پڑھو، نفل پڑھو، اور یہ نہ کہو میری سنتا نہیں، اللہ کی قسم قبول کرتا ہے اور ضرور قبول کرتا ہے۔ مصلی نہ چھوڑو، آزماتا ہے۔ ایک دعا میں 10 سال مانگتا رہا، دعا نہیں چھوڑی، اور ہمیشہ یہ کہتا میرے مانگنے میں کمی ہے، دینے والا بہت کریم ہے۔ 10 سال کے بعد جا کر میری اس دعا کی قبولیت کے آثار ظاہر ہوئے۔ ہم 2 منٹ کی مانگتے ہیں اور وہ بھی آنکھیں اوپر ہوتی ہیں اور آمین آمین، وہ مولوی صاحب رٹی رٹائی دعا مانگتے ہیں، وہ تو دعا ہی نہیں۔ جو فرضوں کے بعد دعا کی جاتی ہے وہ تو رٹے رٹائے جملے ہیں، دعا کیفیت کو کہتے ہیں، نہ کہ چند الفاظ کو۔ تو رمضان کا استقبال کریں بھائی، کمائی حرام ہے، توبہ، حلال پہ لانے کی کوشش شروع کر دیں، ایک دم تو نہیں ہوتا، لانے کی کوشش شروع کر دیں۔ کسی سے لڑے ہوئے ہیں صلح کر لیں، ماں باپ کو دکھی کیا ہے ان کے پاؤں پڑ جائیں، بیوی سے بدتمیزی کی ہے اس سے معافی مانگ لیں، بیوی نے خاوند سے بدتمیزی کی ہے تو وہ خاوند سے معافی مانگ لیں۔ بچے بھائی بہن آپس میں لڑے ہوئے ہیں، جائیدادوں پر لڑتے ہیں مالدار لوگ، تو صلح کر لیں، مٹ جانے والی چیز۔ تمہارا باپ چھوڑ گیا تم بھی چھوڑ جاؤ گے، ہمارا باپ چھوڑ گیا ہم بھی چھوڑ جائیں گے۔ تو کسی کے بارے میں دل میں نفرت ہے تو دل کو صاف کر دو، اور یہ رمضان پھر گارنٹی ہے کہ آخری رات سارے گناہوں کو اللہ دھو کے پاک کر دیتا ہے۔ اس لیے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر میری امت کو پتہ چل جائے کہ رمضان کی کیا قیمت ہے تو تمنا کریں کہ یا اللہ سارا سال ہی رمضان کر دے۔ تو جنت کی حوریں دعائیں کرتی ہیں، یا اللہ رمضان میں ہمارے روزے داروں میں خامد مقرر فرما، ہمارے ان سے نکاح فرما۔ وہ جنت میں ان کے نکاح ہو رہے ہوتے ہیں، وہ یہاں موجود ہوتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے، یا باغ الخیر ابشر و اقبل، اقبل و ابشر، اے نیکی کے کرنے والے آگے اور آگے بڑھ، تجھے خوشخبری ہو تیرے لیے بڑی نعمتیں ہیں۔ ویا باغ الشر یمم و اقصد، اے برائی کے کرنے والے بس کر اور واپس آ جا، بس کر اور واپس آ جا۔ یہ ہر وقت اعلان ہو رہا ہوتا ہے، ہر وقت اعلان ہو رہا ہوتا ہے۔ آدھی زبان سے اللہ کی قسم کوئی کہہ دے یا اللہ میری توبہ، آئندہ نہیں کروں گا، 100 سال کے نہیں 1000 سال کے گناہ بھی ہوں گے تو یوں معاف ہو جائیں گے۔ ہم نے تو کلاسیفیکیشن کر دیا، ہم دیندار لوگ ہیں ہمارے لیے تو جنت ہے، یہ دنیا دار لوگ ہیں ان کے لیے تو جہنم ہے۔ ارے بھائی اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ ہم سب، ایک حدیث سناتا ہوں، میرا رب کہتا میرے بندے تو اتنے گناہ کر آسمان کی چھت کو لگا دے۔ اب مجھے بتاؤ کون ہے اتنے گناہ کرنے والا؟ ہمارے گناہ تو جانتے ہی نہیں جانتے، جو صرف 2,40,000 کلومیٹر ہے، اور میرا رب کہتا ہے ایک بندہ ایک بندی اتنے کرے کہ آسمان کی چھت کو لگا دے، اور پھر صرف ایک دفعہ کہے یا اللہ اغفر لے، معاف کر دے، توبہ، تو اللہ تعالیٰ فرماتا غفرت لک ولا ابالی، میں کہتا ہوں جاؤ معاف کیا، تیرے رب کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں۔ اس لیے بھائیو کسی کو حقیر نہ جانو، یہ طوائف ہے، یہ کنجر ہے، یہ ہماری شان کے خلاف ہے، ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، تو سب اللہ کے بندے ہیں۔